शहजाद भाई आप क्या कहते हैं? मोहसिन भाई तजवीज दे रहे हैं पेट्रोल डीजल की प्राइसेस में इजाफा करें, नो प्रॉब्लम, लोग जो हैं वो बर्दाश्त करेंगे, लोग बर्दाश्त कर लेंगे। 60-70 रुपए डीजल की प्राइस में, 40-50 रुपए पेट्रोल की प्राइस के अंदर अगर इजाफा हो जाए तो। देखें फैसल भाई, मैं मोहसिन भाई की बात को एंडोर्स करता हूं। हमारे मुल्क के पाकिस्तानी ये मुल्क की हर तरह की मदद के लिए तैयार हैं, चाहे वो ओवरसीज पाकिस्तानी हो, चाहे हमारे मुल्क में रहने वाले हों। बात यह है कि इस वक्त एक ऐसी टीम की जरूरत है जो न्यूट्रल हो और जो पाकिस्तान के लिए सोचे। आज जो सोचा जा रहा है, समझा जा रहा है, कोई पंजाब की बात कर रहा है, कोई सिंध की बात कर रहा है, भाई पाकिस्तान की बात करें। अगर पाकिस्तान होगा तो ये सारी सियासतें होंगी, अदरवाइज इनके हाथ में कुछ नहीं आना। और अल्लाह ना करे कि ये जो श्रीलंका में हो रहा है ऐसा ना हो। तो मेरा ये ख्याल है कि हुकूमत को फौरी तौर पर आपने जो बंदा जीरो पे चला गया था उसको हीरो बना दिया आपने। लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस वक्त इमरान खान को कह रहे हैं जो जीरो पे चला गया था उसको हीरो बना दिया। पाकिस्तान के मुफाद पे हमें बात करनी चाहिए। भाई इमरान खान को कह रहे हैं ना जीरो पे चला गया था, हीरो बना दिया। जी बिल्कुल, मैं ये बात कर रहा हूँ। अच्छा, आपके ख्याल में इमरान खान हीरो बन गया? 100%। अच्छा, आप तो देखें वो एक कौन देता है, वो पता नहीं पब्लिक कहां से आ जाती है, मेरी समझ में नहीं आ रही बात। हाँ। और आज से 6 महीने पहले उल्टा था सारा। अल्लाह ताला ने ऐसा माहौल कर दिया। फैसल मोई साहब, अब ये जो बात मोहसिन भाई कह रहे हैं, वही शहजाद साहब भी कह रहे हैं कि अगर हमने पेट्रोल डीजल प्राइसेस समेत और फैसले ना किए, कीमतें ना बढ़ाई, तो हमारी इकोनॉमी नहीं संभलेगी। हमें फैसले करने पड़ेंगे, हमें इंपोर्ट की बहुत सारी चीजों को रोकना पड़ेगा, लग्जरी आइटम्स को रोकना पड़ेगा। ये सख्त फैसले आपके नजदीक शॉर्ट टर्म, यानी कि शॉर्ट टर्म अभी जो फौरन करने की जरूरत है वो क्या क्या है, इसके अलावा और क्या क्या है? तो देखिए, अभी मैं 2 दिन पहले शौकत तरीन साहब को सुन रहा था, एक्स फाइनेंस मिनिस्टर जी। उन्होंने कहा कि सिर्फ मैनेजमेंट की ज़रूरत है। उन्होंने जो बातें मैंने सुनी चैनल पे कि उनके बकौल 9 अरब के रिजर्व्स आपके पास मौजूद है, 2.5 के करीब जो है IMF से आपके पास आने, कुछ चाइना से आने, कुछ सऊदी से आने। मसला ये है कि वो कह रहा है मैनेजमेंट की जरूरत है, मैनेजमेंट की जरूरत। वो मैनेजमेंट कर नहीं पा रहे हैं। शौकत तरीन भी ये कह रहे हैं, डॉक्टर अशफाक हसन भी ये कह रहे हैं, सलमान शाह भी ये कह रहे हैं, सब ये कह रहे हैं, मोहसिन शेखानी साहब भी ये कह रहे हैं, फैसल मुईज साहब भी ये कह रहे हैं, शहजाद साहब भी ये कह रहे हैं। हर पाकिस्तानी एक एक जो पान खा रहा है, जो बस में बैठा है, जो टैक्सी ड्राइवर है, सब ये कह रहा है भाई फैसला करो, फिर भी फैसला नहीं हो रहा। फैसला नहीं कर पा रहे। तो ये सोल्यूशन जो इन्होंने बोला कि जो इदारे हैं हमारे साथ, जिन्होंने ये मुल्क चलाना है, उन्हें ये फैसला करना पड़ेगा ना। नहीं, वो कह रहे हैं हमारा सियासत से कोई ताल्लुक नहीं, ताल्लुक है, मुल्क बचेगा ना, मुल्क तो बचाना है। हमारी सबकी निगाहें ट्रस्टेबल इदारा वही है। वो इन्होंने दोबारा से इदारे की बात कर दी। वो कहते हैं हमारा ताल्लुक नहीं है, आपकी हुकूमत है, आप चलाएं, आपके मामला है, आप चलाएं। कौन करेगा फैसला? सर, इस वक्त पूरी दुनिया का ट्रस्ट किस पे? किसी सियासी लीडर पे है, इन पॉलिटिकल पार्टीज पे है? मेरा कहने का मकसद ये है, हमारा ट्रस्ट तो वही है ना, हमारे इदारे। भाई वो कह रहे हैं हमारे इदारे, बार बार हमारे डीजी ISPR कह रहे हैं हमारा ताल्लुक सियासत से नहीं है, आप अपनी सियासत करें, अपनी हुकूमतें चलाएं। हम यही कह रहे हैं, उनका कोई ताल्लुक सियासत से नहीं है, लेकिन मुल्क से तो ताल्लुक है। अल्लाह ना करे इकोनॉमी हमारी जहाँ रुकी हुई है वहाँ डिसीजन तो बैठाएंगे तो सही ना सबको। हम कह रहे हैं कि जहाँ एक क्राइसिस है, इमरजेंसी है, फाइनेंशियल इमरजेंसी है, क्राइसिस है, अगर आप डिसीजन नहीं लेंगे तो कुछ भी नहीं रहेगा। हमारे एटॉमिक है, हम एटॉमिक मुल्क के, अगर फाइनेंशियली हम हो जाते दिवालिया तो हम कहाँ खड़े होंगे? हम सब चीज़ें हमारे ख़राब, ये मुल्क ख़त्म, एक इस्लामिक पावर है हमारा यार, लेकिन हमें उन चीज़ों को बिल्कुल डिजाइन करने की जरूरत है, सॉल्यूशन पे जाने की जरूरत है। भाई आप क्या कहते हैं? यहाँ तो मामला कुछ और हो गया, सियासी जमातों को छोड़े पूरी कौम कह रही है डीजल पेट्रोल की कीमतों में इजाफा करें, पूरी कौम कह रही है फैसले करें, IMF के साथ डील करें, हम तैयार हैं, लेकिन हुकूमत कर नहीं रही। अब वो हमारे जो इशारे कर रहे हैं, मैं इशारा समझ ही गया, वो असल में DG ISPR को जिक्र कर रहे हैं कि भाई वो फैसला करें। वो कहते हैं हमारा सियासत से ताल्लुक नहीं है, हुकूमतें अपने मामला खुद चलाएं, सियासी जमातें अपने मामला खुद चलें, हमारा इससे ताल्लुक नहीं है। आप क्या कहते हैं? मोहसिन साहब का पॉइंट है कि भाई पाकिस्तान से तो ताल्लुक है, इकोनॉमिकली इमरजेंसी लगी हुई है, तो आप उसमें रोल प्ले करें। आप क्या फरमाते हैं शहजाद साहब? देखें, बहुत सिंपली बात करता हूं मैं कि कोई भी लोग जो हैं वो गैर सियासी नहीं है हमारे मुल्क में, ये आप समझ लें। किसी ना किसी पार्टी से, किसी ना किसी शख्स से कोई ना कोई लेवल लगा हुआ है, लेकिन इस वक्त हम एक बुरे हालात में हैं। हमें बींगे पाकिस्तानी सोचना होगा।
ایک پاکستانی بننا ہوگا. یہ ہم چھوڑ دیں کہ میں سندھی ہوں, پٹھان ہوں, ماویر ہوں, پنجابی ہوں. خدا کے لیے ہمیں پاکستانی بن کے سوچنا ہے, ہر طرح کی قربانی دینی ہے. اگر پاکستان سروائیو کرے گا تو ہم سروائیو کریں گے. دیکھیں بینگ اے میمن, میں ہر طریقے کی قربانی دینے کے لیے تیار ہوں. پوری میمن قوم پوری قربانی دینے کے لیے تیار ہے, لیکن خدا کے لیے فوری طور پر اس کا رزلٹ آنا چاہیے. اگر آپ حکومت کو ختم کر کے نگراں لاتے ہیں تو اس کے اندر ایسے لوگوں کو لائیں کہ اس کے اوپر کوئی انگلی نہ اٹھائے, تبھی ہم سروائیو کر جائیں گے, اور ہم ہر طریقے کی قربانی دینے کے لیے تیار ہیں. اچھا سر, یہ کوئی مقصد یہ تو نہیں تھا نا کہ آپ یہ کہہ رہے کہ وہ فیصلہ کریں, وہ اقتدار میں آنے والی بات تو نہیں کی نا آپ نے؟ نہیں, لیکن فیصلہ تو کوئی کرے گا. اگر یہ لوگ نہیں کر پا رہے تو کیا ہوگا؟ مطلب یہ گورنمنٹ جو آئی ہے اس کو ڈیسائیڈ تو کرنا تھا نا. جو فائنانس منسٹر بنے ہیں, کیبنٹ ہے, انہوں نے ڈیسیجن لینا ہے. اگر ڈیسیجن نہیں لے پا رہے اور وہ ڈر رہے کہ اس سے ہماری مقبولیت خراب ہوگی تو مشکل ہو جائے گا. ہمیں تو آج پاکستان رہے گا تو چیزیں کرنی ہے. تو میرا خیال ہے کہ نہ ہو تو عبوری حکومت بنا, یہ لوگ مل کے بنا دے بھائی. کوئی ایسے لوگوں کو, کوئی آپ کو تو اس وقت تو فائنینشیل ایمرجنسی ہے, اس کو آپ کو آخر چند منٹ رہ گئے. فیصل بھائی, آپ کی نزدیک ٹیکسٹائل کی انڈسٹری کے جو سلوشنز ہیں جو فوری طور پر لینے چاہیے آپ کی انڈسٹری کو اس کو کرنے کے لیے, وہ کیا کیا ہے؟ ایکسپورٹس میں سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ اس وقت جو ہم پرابلمز فیس کر رہے ہیں وہ یوٹیلیٹیز کے حوالے سے اتنا بڑا ایشو ہے. میں نے آپ کو پھر بولا کہ جو 2 سال پہلے ہم نے ریٹ فکس کیے تھے فورن بائر سے, آج اس ریٹ میں ہم کمپیٹ نہیں کر پا رہے. ہم پھر بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ پیٹرول کی قیمت بڑھا دو. ہم پھر بھی یہ کہہ رہے ہیں اس لیے کہ دیکھیں ایک فورن کمٹمنٹ ہے نا. کل پاکستان بدنام ہو جائے گا سر, پاکستان کا ایکسپورٹر بدنام ہو جائے گا. ہمارے سارے جو پاکستان کو ٹیکس دینے والے وہ کہہ رہے ہیں بھائی مہنگائی کریں آپ, نو پرابلم. شہزاد بھائی آپ کیا کہیں گے؟ آخری چند سیکنڈز باقی ہیں. آپ کی انڈسٹری کو آگے بڑھانے کے لیے کون سے 2-3 فیصلے کرنے کی ضرورت ہے شارٹ ٹرم پالیسی کے طور پر؟ میری بات سن رہی ہو آپ کے پروگرام کے توسط سے, اس سال ہم 200 ارب آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں. آپ مہربانی کر کے TR بیگیج جس کے تحت آنے والی گاڑیوں کے اوپر توجہ دیں. CKD, SKD, اسمبلی اور CVU جو برانڈ نیو کی وجہ سے آپ کا $1 جا رہا ہے, اور یہ مہربانی کر کے اس میں یہ بھی فیصلہ کریں کہ یہ نئے لٹیرے اور جو پرانے لٹیرے آٹو موبائل میں بیٹھے ہیں ان کا احتساب بھی کریں. میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ پاکستان کو 200 ارب ہم سمے میں پاکستانیوں سے لے کے دیں گے ڈیوٹی کی شکل میں. اچھا بالکل. آخری کومنٹ محسن بھائی, کیا آخری اسٹیپ آپ سمجھتے ہیں کہ اس وقت کرنے کی ضرورت ہے کہ ٹیکسٹائل کی انڈسٹری, گاڑیوں کی انڈسٹری اور چیزوں کے ساتھ ساتھ تعمیرات کا شعبہ جو ہے وہ رچ کھڑا ہو جائے گا؟ سب سے امپورٹنٹ میں سمجھتا ہوں اس وقت ڈیسیشن کرنے کی ضرورت ہے اس ملک میں. جو انسرٹینٹی ہے یہ ختم ہو اور کوئی آپ کا پازیٹیو ویو نظر آئے. جب تک آپ کا کوئی پازیٹیو ویو نظر نہیں آئے گی ہم سب اسی طرح رہیں گے. روز یہ پروگرام ہوگا اور اس سے بھی برے حال 71 کے حالات کو ہم دیکھیں گے. ہم وہ اخبار دیکھیں گے 71 کے کہ اس اخبار ویسے ہی حالات سیم اخبار پڑھیں گے تو ایسا لگے گا کہ آج بھی لوڈ شیڈنگ. نہیں, اس دفعہ میں فرق ہے. اس دفعہ میں یہ ہے کہ ہماری بزنس کمیونٹی کہہ رہی ہے کہ آپ ڈیزل کے پرائس بڑھا دیں, نو پرابلم. آپ پیٹرول کے پرائس بڑھا دیں, نو پرابلم, لیکن فیصلہ کریں. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.